बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शाहिद जावेद दस्कवी आपकी खिदमत में ताज़ा तरीन अपडेट्स के साथ हाजिर हूं। नाज़रीन, एक अरसे से टेक्नोक्रेट्स पर मुश्तमिल हुकूमत के बारे में चर्चे जारी हैं। इसके लिए लॉजिक ये पेश की जा रही है कि पाकिस्तान जिस मुआशी तबाही का शिकार है उसे संभाला देने के लिए सियासी हुकूमतों के बजाय टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत लाई जाए तो ज्यादा फायदामंद होगी, क्योंकि ये टेक्नोक्रेट्स अपनी अपनी फील्ड के माहिर होते हैं। इसलिए इस बात का कभी इम्कान है कि ये मुल्की मईशत की डोलती कश्ती को किनारे तक लाने में मददगार साबित हो सकते हैं, जो कि सियासी जमातों और सियासतदानों की महाजराई के होते हुए मुमकिन दिखाई नहीं दे रहा। नाज़रीन, हुकूमत और अपोजिशन टेक्नोक्रेट्स की हुकूमत पर आमादा हो गए। इसकी तफसील आगे चलकर मैं बताऊंगा। इस सिलसिले में थोड़ा सा पस मंजर और आईनी तकाजों पर रोशनी डालते हैं। नाज़रीन, पंजाब और खैबर पख्तूनख्वा असम्बलियाँ तहलील होने के बाद दोनों सूबों में निगरान सेटअप लाने का मरहला कल तक मुकम्मल होता हुआ नजर आ रहा है। 48 घंटे पूरे होते ही असम्बली की तहलील के बाद गवर्नर की जिम्मेदारी होती है कि वो साबका असम्बली में कायदे ऐवान और कायदे हिज़्ब इख्तलाफ को मरासला लिखे कि वो असम्बली तहलील होने के बाद बाहमी मशावरत के साथ निगरान वज़ीर आला का फैसला करें। फिर इन दोनों रहनुमाओं को बाहमी मशावरत के लिए 3 दिन का वक्त दिया जाता है कि वो इत्तफाक राय से निगरान वज़ीर आला का कोई एक नाम तजवीज़ कर दें। फिर वो नाम जो है वो गवर्नर को भेज दिया जाता है। गवर्नर निगरान वज़ीर आला को नोटिफिकेशन जारी कर देते हैं। नाज़रीन, सवाल ये पैदा होता है कि अगर साबिक कायदे ऐवान और साबिक कायदे हिज़्ब इख्तलाफ निगरान वज़ीर आला के लिए किसी भी एक नाम पर मुत्तफिक नहीं होते तो क्या होता है। कायदे ऐवान और कायदे हिस्ब इख्तलाफ के बाहमी इख्तलाफ से 3 दिन में अगर कोई एक नाम फाइनल नहीं होता तो निगरान वज़ीर आला के इंतखाब का मामला साबिक सूबाई असम्बली की एक पार्लिमानी कमेटी के पास चला जाता है। तहलील होने वाली असम्बली के स्पीकर ये पार्लिमानी कमेटी तश्कील देंगे, जो मजमूई तौर पर 6 मेंबरान पर मुश्तमिल होती है। इसमें हुकूमत और हिज़्ब इख्तलाफ को बराबर नुमाइंदगी मिलती है, यानी दोनों तरफ से 3-3 मेंबरान इस कमेटी का हिस्सा होते हैं। ये पार्लिमानी कमेटी 2-2 नाम निगरान वज़ीर आला के लिए तजवीज़ कर सकती है, यानी कुल मिला के दोनों जानब से 4 नाम ऑन बोर्ड होते हैं। कमेटी 3 दिन के अंदर किसी एक नाम पर इत्तफाक करने की पाबंद होती है। जो नाम फाइनल होता है उसे तैनाती के लिए गवर्नर पंजाब को भिजवा दिया जाता है। ताहम अगर पार्लिमानी कमेटी भी तजवीज़ करदा 4 नामों में से किसी एक पर भी इत्तफाक पैदा नहीं कर पाती तो निगरान वज़ीर आला की तकर्री का मामला इलेक्शन कमीशन के पास चला जाता है, जो इन 4 नामों में से किसी एक को निगरान वज़ीर आला के लिए फाइनल कर सकता है। पाकिस्तान के आइन के मुताबिक सूबाई असम्बली तहलील होने के बाद 3 से 7 दिन के अंदर इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान नए इंतखाबात के लिए शेड्यूल जारी करने का पाबंद होता है, जिसमें इलेक्शन की तारीख समेत मुकम्मल शेड्यूल दिया जाता है। अगर कोई असम्बली मुद्दत से पहले ख़त्म कर दी जाए तो इलेक्शन कमीशन के लिए 90 रोज़ के अंदर इलेक्शन कराना लाजिम होता है, वरना ये आइन की सरीहन खिलाफ वर्जी शुमार होती है। यहाँ ये बात याद रखिए कि इंतखाबात की तारीख का तयन करने में गवर्नर का भी किरदार होता है। गवर्नर इस हवाले से इलेक्शन कमीशन को तजवीज़ दे सकते हैं, ताहम ये तारीख असम्बली की तहलील के 90 रोज़ के अंदर होना लाजिम होगी। नाज़रीन, पंजाब असम्बली पिछले हफ्ता की रात 10:10 पर तहलील हुई थी, जिसे तहलील हुए 7 रोज़ मुकम्मल हो चुके हैं। बदकिस्मती से निगरान वज़ीर आला का नाम कायदे ऐवान और कायदे हिज़्ब इख्तलाफ की जानिब से इत्तफाक राय से तय ना पा सका। मामला पार्लिमानी कमेटी में चला गया, वहाँ भी फ़रीक़ैन का इख्तलाफ बरकरार रहा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से निगरान वज़ीर आला के लिए जो 2 नाम तजवीज़ किए गए थे उनमें साबिक वज़ीर आला परवेज़ लाई की तरफ से सूबे के निगरान वज़ीर आला के लिए अहमद नवाज सुखेरा और नवीद अकरम चीमा के नाम तजवीज़ किए गए थे, जबकि अपोजिशन लीडर हमजा शहबाज ने अहद चीमा और मोहसन नकवी के नाम भेजे। अहमद नवाज सुखेरा और नवीद अकरम चीमा दोनों साबिक ब्यूरोक्रेट हैं। अहमद नवाज सुखेरा साबिक वफाकी सेक्रेटरी, जबकि नवीद अकरम चीमा साबिक चीफ सेक्रेटरी रह चुके हैं। पीटीआई की जानिब से पेश किए गए ये दोनों नाम गैर मुतनाज़ा हैं और अच्छे नाम हैं, ताहम शुनीद है कि नवीद अकरम चीमा ने माजत कर ली है। दूसरी तरफ से हमजा शहबाज ने जो नाम पेश किए उनमें एक नाम साबिक ब्यूरोक्रेट अहद चीमा का है, जो मुतनाज़ा तरीन शख्सियत हैं। आमदन से ज़ायद असासों के केस में 38 माह जेल भी रह चुके हैं, फिर जमानत पर रिहा हुए। इसी तरह दूसरी शख्सियत एक मीडिया हाउस के मालिक मोहसन नकवी हैं। दोनों शख्सियात के बारे में मशहूर है कि ये शहबाज शरीफ के खासे क्लोज हैं, बल्कि कार ख़ास हैं
نون لیگ نے جس قسم کی متنازع شخصیات کے نام دیے اس سے ان کے عزائم کا اندازہ بخوبی لگایا جا سکتا ہے۔ ایسا محسوس ہو رہا ہے جیسے احمد سکھیرا اور محسن نقوی میں سے کسی ایک کا انتخاب ہوگا۔ الیکشن کمیشن آئندہ 24 گھنٹے میں کسی ایک نام کا اعلان۔ ناظرین، کے پی کے میں حکومت اور اپوزیشن کی جانب سے نگران وزیر اعلیٰ کے لیے اعظم خان کے نام پر اتفاق ہو گیا ہے۔ یہ نہایت ہی خوشائند بات ہے۔ اس طرح کی ٹینشن والے ماحول کے اندر کسی دو متحرک گروپوں کا، پارٹیوں کا کسی ایک نام پر متفق ہونا بہت بڑی بات ہے۔ اپوزیشن لیڈر اکرم درانی کی جانب سے سابق چیف سیکرٹری اعظم خان کا نام پیش کیا گیا تھا اور پی ٹی آئی کے وزیر اعلیٰ محمود خان نے اسے تسلیم کر لیا اور انہوں نے اپنے منصب کا حلف بھی اٹھا لیا ہے۔ یہ اس بات کی دلیل ہے کہ پی ٹی آئی کی جانب سے ہٹ درمی کا مظاہرہ نہیں کیا گیا۔ اگر پنجاب میں بھی نون لیگ کوئی سنجیدہ نام لاتی تو یہاں بھی اتفاق رائے سے نگران وزیر اعلیٰ تعینات ہو سکتا تھا، لیکن نون لیگ کی ہٹ درمی، انا اور ضد نے معاملے کو الجھایا۔ کے پی کے میں انانے اقتدار ایک ٹیکنوکریٹ کے سپرد کر دی گئی ہے۔ امید ہے پنجاب میں بھی کوئی ٹیکنوکریٹ ہی وزیر اعلیٰ بنے گا۔ یوں ملک کا اقتدار ٹیکنوکریٹس کے سپرد کیے جانے کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ ابھی تک الیکشن کمیشن نے دونوں صوبوں میں سے کسی ایک صوبے کے انتخابی شیڈول کا بھی اعلان نہیں کیا، جو کہ 7 روز کے اندر اندر کرنا تھا۔ پنجاب کا تو ہو جانا چاہیے تھا لیکن ابھی تک نہیں ہوا۔ اس سے بھی شکوک و شبہات جنم لے رہے ہیں۔ ناظرین، اس وقت پاکستان کی سیاست نشیب و فراز کا شکار ہے۔ ہر کوئی اپنے اپنے پتے کھیل کر دوسرے کو مات دینے کی کوشش میں ہے۔ ایسی صورتحال میں جب آپ اپنے مخالف سے نبرد آزما ہوں اور اپنے ہی پتے ہوا دینے لگ جائیں تو مشکل نہیں، مشکلات کا پہاڑ ٹوٹ جایا کرتا ہے۔ کچھ ایسی ہی صورتحال اس وقت نون لیگ کی بنی ہوئی ہے۔ اس جماعت میں ہمیشہ خاندان شریفہ کا تسلط رہا، کسی اور کو اتنا اوپر آنے ہی نہیں دیا گیا کہ وہ پارٹی کے لیے ناگزیر بن جائے۔ نہ ہی پارٹی کے اندر سے کسی نے اس تسلط کو چیلنج کرنے کی کوشش کی۔ خاندان شریفہ میں بھی طاقت اور اختیار ہمیشہ نواز شریف اور ان کے بچوں، خاص طور پر مریم نواز کے پاس رہا، لیکن جب سے میاں شہباز شریف پارٹی کے صدر اور بعد ازاں وزیر اعظم بن گئے، اس سے خاندان شریفہ میں ایک دراڑ پڑ چکی ہے۔ گو کہ اس حوالے سے بہت عرصے سے باتیں ہو رہی تھیں۔ شیخ رشید بھی نون سے شین کے نکلنے کی پیشن گوئیاں کرتے تھے، لیکن ان اطلاعات کو نون لیگ کی جانب سے ہمیشہ بڑی خوبصورتی کے ساتھ دبا دیا جاتا تھا۔ لیکن اس وقت نون لیگ کے اندر ہوتی ہوئی ٹوٹ پھوٹ واضح نظر آنا شروع ہو چکی ہے۔ نواز شریف کو شکوہ ہے کہ شہباز شریف نے اپنے اور اپنے بچوں کے کیس تو کلیئر کرا لیے، لیکن ابھی تک ان کی وطن واپسی کی راہ نہیں ہموار ہوئی۔ آج رانا ثناء اللہ نے بھی کھل کر کہہ دیا کہ نواز شریف وطن واپس آنا چاہتے ہیں، لیکن کچھ قانونی پیچیدگیاں ہیں جنہیں دور کریں گے۔ انہوں نے عدلیہ پر بھی حملہ کرتے ہوئے بعض جج صاحبان کو تنقید کا نشانہ بنایا اور یہ تاثر دینے کی کوشش کی کہ وہ جج صاحبان نواز شریف کی واپسی کی راہ میں رکاوٹ ہیں یا نواز شریف کے لیے خطرہ بنے ہوئے ہیں۔ اب رانا ثناء اللہ صاحب اور ان کی جماعت کو عادت پڑی ہوئی ہے جسٹس قیوم ملک ٹائپ ججوں کی۔ انہیں آزاد عدلیہ تو اپنے لیے خطرہ ہی لگے گی جیسے ہر مجرم کو لگتی ہے۔ ناظرین، شہباز شریف ہوں یا نواز شریف، دونوں میں سے کوئی بھی پارٹی اقتدار اور پاور شیئر کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ عدالت نے نواز شریف کو نااہل قرار دے کر جب پارٹی عہدے سے ہٹایا تو ان کا بھائی صدر بن گیا۔ حکومت ملی تو وزیر اعظم بھائی بن گیا۔ پارٹی پر بھائی کی گرپ مضبوط ہوتی نظر آئی تو نواز شریف نے اپنی بیٹی کو لانچ کر دیا اور انہیں سینئر نائب صدر بنا دیا، بہت سے سینئر رہنماؤں سے اوپر لا کر بٹھا دیا۔ پنجاب میں حکومت ملی تو شہباز شریف نے کسی پہ اعتماد نہیں کیا، اپنے بیٹے حمزہ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنوا دیا، جیسے یہ پارٹی مسلم لیگ نون نہیں بلکہ خاندان شریفہ پارٹی ہے۔ اس رویے اور اس سوچ کی بدولت پارٹی کے اندر لاوا پکتا رہا۔ آزاد سوچ اور آزاد ذہن رکھنے والے جمہوریت پسند رہنما اور کارکن دل برداشتہ تھے۔ اب انہیں موقع مل رہا ہے تو اندر سے آوازیں بھی آنا شروع ہو چکی ہیں، وکٹیں گرنے کا سلسلہ بھی شروع ہو چکا ہے۔ سرگودا سے پیر سید امین الحسنات پی ٹی آئی میں شامل ہو چکے ہیں۔ مزید لوگوں کے رابطے ہیں پی ٹی آئی کے ساتھ۔ اندرونی طور پر صرف ایک شاہد خاقان عباسی ہی نہیں، ان جیسے کئی لیڈر آواز حق کہنے کو بے چین ہیں اور ایسا لگتا ہے اب ان کی آواز دبنے والی نہیں۔ غلام ذہن رکھنے والے رہنما اور کارکن ابھی تک خاندان شریفہ کی محبت کے اسیر ہیں اور وہ اس غلامی پر خوش ہیں، لیکن پارٹی کے اندر جو رت
بدل رہی ہے وہ حقیقی جمہوریت کی پہلی کرن ثابت ہوتی ہوئی محسوس ہو رہی ہے۔ سیاسی جماعتوں کو اسی کی اشد ضرورت ہے۔ اسی کے ساتھ اجازت دیجیے، اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔